करीम पर दुरूद पढ़ना, नबी करीम पर दुरूद पढ़ना। और आका फरमाते हैं बरोज़े क़यामत मुझसे वो शख्स सबसे ज्यादा करीब होगा जो जितना ज्यादा दुरूद पढ़ता होगा। लिहाजा कसरत दुरूद की नियत से आप दुरूद शरीफ की डाले पेश करें। पढ़े बावज़ीर अज़बरत अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीइना हबीबिना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, गुज़िश्ता साल मुझे मोहब्बत रसूल का मौहूद दिया गया था और इस साल अज़मत मुस्तफ़ा दिया गया है। बोले सुभान अल्लाह। कोशिश करूंगा आदत के मुताबिक कि अज़मत मुस्तफ़ा के दायरे में अपनी तकरीर को कंप्लीट करूं। हर रिश्ता किसी न किसी मौके पर बगावत कर सकता है। हर रिश्ता किसी न किसी मौके पर हमसे दूर हो सकता है, हमारा साथ छोड़ सकता है, लेकिन एक रिश्ता हमारे नबी से है जो कभी भी साथ नहीं छोड़ेगा। पूरी दुनिया वाले हमारे रिश्तेदार हमें कब्र की अंधेरी कोठरी में डालकर चले जाएंगे, वहां भी नबी हमें हमारी गम को दूर करने के लिए मौजूद रहेंगे। पुल सिरात पर मेरा नबी मौजूद रहेगा, आबे कौसर पर मेरा नबी मौजूद रहेगा, मीज़ान पर मेरा नबी मौजूद रहेगा, कब्र में भी मेरा नबी मौजूद रहेगा। याद रखो, ये रिश्ता ऐसा रिश्ता है जो इस रिश्ते पर कायम रहा उसकी दुनिया भी आबाद हो जाएगी और आखिरत भी आबाद हो जाएगी। लिहाजा तमाम रिश्तों से ज्यादा अपने नबी के रिश्ते को आगे रखो, इंपोर्टेंट समझो, अहमियत दो, अपने नबी के रिश्ते को अहमियत दो और बतला दो कि मेरे नबी से रिश्ता कल भी था, आज भी है। और बतला दो गुस्ताखाने रसूल से कि सुन्नी जिंदा है और जिंदा रहेगा और नबी पर मर मिटने का जज्बा कल भी था, आज भी है, कयामत तक रहेगा। जान देना पड़े जान दे देंगे, माल लुटाना पड़े माल लुटा देंगे, घर तोड़वाना पड़े तोड़वा लेंगे, औलाद की कुर्बानी देनी पड़े दे देंगे, लेकिन नबी की इज्जत पर, नबी की शान पर, नबी के आलू वकार पर, नबी के मर्तबे पर जर्रा बराबर दाग न आने देंगे, जर्रा बराबर उंगली न उठाने देंगे, बल्कि उंगली उठाने वाले को ये कहते सुनाएंगे, इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम, इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। आला अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत सैयद सरकार इमाम अहमद रज़ा खान, इल्म के चट्टान, सुन्नियत की शान। अब नहीं बोलेंगे तो कब बोलेंगे? अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने इसी महीने में उससे आला हज़रत भी अता फरमाया और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी अता फरमाया। अज़ीमुश्शान मुजद्दिद दीन व मिल्लत सैयद सरकार इमाम अहमद रज़ा खान इल्म के चट्टान फरमाते हैं, क़यामत का मंजर इस तरह से होगा कि नबी आगे आगे चलेंगे, हम उनके पीछे पीछे चलेंगे। बिल्कुल नक्शा बनाए, नबी आगे आगे चलेंगे, हम उनके पीछे पीछे चलेंगे। नबी अल्लाह की रहमत की हमें खुशखबरी सुनाते जाएंगे और जब नबी ये खुशखबरी सुनाएंगे तो नबी के लबे मुबारक से फूल गिरेंगे, फूल, और हम उम्मती उस फूल को उठाते जाएंगे। थोड़ी देर तो हमारे आका रोएंगे कि परवरदिगार आलम मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को माफ कर दे, लेकिन हमको हंसाते जाएंगे, जिसको शेर में कहते हैं पेश हक मुज़दा शफाअत का, पेश हक मुज़दा शफाअत का सुनाते जाएंगे। आप रोते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। बागे जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे, हम उठाते जाएंगे, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम। मिस्र फारस नजद के तिले गिराते जाएंगे,
مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے اور خاک ہو جائے جل کر عدو مگر ہم کو لگا، خاک ہو جائے جل کر عدو مگر ہم کو لگا، دم میں جب تک دم ہے، دم میں جب تک دم ہے، دم میں جب تک دم ہے، ذکر ان کا سناتے جائیں گے، تعریف ان کی سناتے جائیں گے، چرچا ان کا سناتے جائیں گے، مومنوں کے زبان پر چرچا ان کا ہوگا، مومنوں کے کان پر چرچا ان کا ہوگا، ارے پرانا چلے گلنی میں ذکر ان کا ہوگا، اور ذاکر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوار و دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ آیت کریمہ میں نے جو آیت پڑھی ہے، آج آپ کو پتا چل جائے گا کہ کون سی جماعت بے وقوف ہے اور کون سی جماعت عقل مند ہے، بولیے سبحان اللہ۔ کون بے وقوف ہے اور کون عقل مند ہے؟ قرآن نے کس کو بے وقوف کہا، قرآن نے کس کو عقل مند کہا؟ آپ ذرا نقشہ کھینچے، پھر آیت کریمہ کا ترجمہ نوٹ کریں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، بروایت بخاری جلد نمبر اول صفحہ نمبر 10 میں ہے کہ آپ بیت المقدس کے طرف تقریباً 16 یا 17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھتے تھے، کیونکہ اس وقت قبلہ بیت المقدس تھا۔ آپ 17 یا 16 مہینہ آپ بیت المقدس کی طرف کر کے منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ ادھر یہودی تانا مارتا تھا، ادھر یہودی کہتا تھا کہ مسلمانوں کا سب کچھ تو ہم سے الگ ہے، مسلمانوں کا نماز پڑھنے کا اسٹائل ہم سے الگ ہے، مسلمانوں کا قرآن ہم سے الگ ہے، مسلمانوں کا نبی ہم سے الگ ہے، مسلمانوں کا طور طریقہ ہم سے الگ ہے، پھر قبلہ کیوں نہیں الگ ہے، پھر قبلہ الگ کیوں نہیں کر لیتے ہیں؟ جیسے ہی میرے نبی کی خواہش ہوئی نماز عصر ہے، میرے نبی مسجد قبلتین میں نماز پڑھا رہے ہیں، میرے نبی کی خواہش ہوئی کہ قبلہ کھانے کعبہ بن جائے، قبلہ کھانے کعبہ بن جائے، نماز کے اندر نبی ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے محبوب آپ کی خواہش ہے کہ قبلہ کھانے کعبہ بن جائے، اب قبلہ بیت المقدس نہ رہا، اب قبلہ کھانے کعبہ بن گیا ہے، اب قبلہ کھانے کعبہ بن گیا ہے۔ جیسے ہی یہ حکم ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس سے چہرہ ہٹاتا کھانے کعبہ کی طرف چہرہ کر لیتے ہیں۔ صحابیوں نے دیکھا نبی بیت المقدس کی طرف تھے، اچانک سے کھانے کعبہ کی طرف چہرہ کر لیے ہیں۔ صحابی تھے، وہابی تھوڑی تھے، صحابی نبی پر جانثار تھے، صحابی عقل کا گھوڑا نہیں دوڑاتے تھے، بلکہ جو نبی کرتے تھے صحابی اس کی اتباع کرتے تھے، صحابی اس کی پیروی کرتے تھے۔ صحابی یہ نہیں سوچتے تھے نبی کیا کر رہے ہیں، صحابی یہ سوچتے تھے کہ جو نبی کر رہے ہیں اسی ہی میں بھلائی ہے، اسی میں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بھلائی ہے۔ جیسے صحابی نے دیکھا نبی کھانے کعبہ کی طرف رخ کر لیے ہیں، نبی اپنا چہرہ کھانے کعبہ کی طرف کر لیے ہیں، صحابی نے بھی اپنا چہرہ کھانے کعبہ کی طرف کر لیا۔ اب سنو قرآن کہتا ہے سیقول السفہاء من الناس ما ولاھم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، ان قریب بیوقوف لوگ بولے گا، پوائنٹ نوٹ کرو، قرآن کہتا ہے ان قریب بیوقوف لوگ بولے گا ان مسلمانوں کو کیا ہو گیا جو اس چیز سے پھر گئے، اس قبلہ سے پھر گئے جس پر یہ تھے۔ بیوقوف لوگ بولے گا کس بات پر کہ نبی نے اپنے طریقوں کو بدلا، قبلہ چینج کیا۔ بیوقوف بولے گا سنو جو نبی کی اتباع نہیں کرتے ہیں، جو نبی کی پیروی نہیں کرتے ہیں، جو نبی کی گستاخی کرتے ہیں، جو نبی کی توہین کرتے ہیں، اللہ نے فیصلہ کر دیا، اللہ نے اسے انسان بولنا بھی پسند نہیں کیا، اللہ نے اسے انسان بولنا پسند نہیں کہا، بلکہ اللہ نے کہا سیقول السفہاء، اللہ اسے بیوقوف کہتا ہے۔ بیوقوف بولے گا، بیوقوف بولے گا، پتہ کیا چل گیا؟ جو میرے نبی کی گستاخی کرے گا، جو میرے نبی کی توہین کرے گا، جو میرے نبی کے پر کیوں کا سوال پیدا کرے گا، چاہے وہ گری راج پاخنڈی کی ہو، چاہے وہ دیوتی کی طرح نبی کو مردہ کہنے والا ہو، چاہے وہ وہابی کی طرح نبی کو اپنی طرف بشر کہنے والا ہو، جو کوئی بھی میرے نبی کی گستاخی کرے گا، جو کوئی بھی میرے نبی کی توہین کرے گا وہ بیوقوف ہے۔ قرآن کہتا ہے نبی کی توہین کرنے والا بیوقوف ہے۔ پتا کیا چلا؟ چاہے وہ دیوتی ہو، چاہے وہ وہابی ہو، چاہے وہ قادیانی ہو، چاہے وہ خارجی ہو، چاہے وہ رافضی ہو، چاہے وہ 40 دن کی ناجائز پیدائشی اولاد گری راج پاخنڈی ہو، میرے نبی کی جان پر حملہ کرنے والا جو کوئی بھی ہوگا وہ قرآن کی روشنی میں بیوقوف ہے۔ اور بیوقوفوں کا سردار حدیث کی روشنی میں ابو جہل ہے، ابو جہل ہے۔ پتا کیا چلا؟ سنی کل بھی عقل مند تھا، آج بھی عقل مند ہے، اور جب تک سنی سنی رہے گا قیامت تک عقل مند رہے گا، قیامت تک عقل مند رہے گا۔ اللہ
رسول اللہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانے، اللہ کی طرف سے میں نے ایک یوٹیوب چینل بنایا اور اسی تبلیغ کی تو ایک یوٹیوب چینل بھی بند کر دیا گیا، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ نے جیسی تبلیغ کرنے کا انداز دیا میں بولتا آ رہا ہوں، بولتا رہوں گا، بولے سبحان اللہ۔ اس رب کریم کا احسان ہے کہ اس نے نبی کا ایک معجزہ بنا کر اعلیٰ حضرت کو ہمارے درمیان میں بھیجا، جنہوں نے ہمیں بیوقوفی سے بچا کر انگلی پکڑ کر مصطفیٰ جان رحمت سے جوڑ دیا اور بتایا نبی کی تعریف وہ نہیں جو یہ لوگ کرتے ہیں، اور نبی کی تعریف تو یہ ہے، سرور کہوں کہ مالک کو مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے۔ دوسرے مقام پہ فرمایا سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی، اور کہنے نے تو سرکار تو جہاں، ہاتھوں کو لہرا کر بولے سرکار تو جہاں ہمارا نبی، سرور بنی آدم ہمارا نبی، روح روان عالم ہمارا نبی، انگلی سے پانی کے چشمے نکالنے والا ہمارا نبی، انگلی کے اشارے سے چاند کو توڑنے والا ہمارا نبی، انگلی کے اشارے سے سورج کو پلٹنے والا ہمارا نبی، ارے سب سے پہلے پل صراط پار کرنے والا ہمارا نبی، سب سے پہلے قبر سے اٹھنے والا ہمارا نبی، آب کوثر پلانے والا ہمارا نبی، لواء الحق میں چھپانے والا ہمارا نبی، میزان پر ہمارا نبی، پل صراط پر ہمارا نبی، قبر میں ہمارا نبی، مومنوں کے زباں پر ہمارا نبی، دل میں ہمارا نبی، قرآن میں ہمارا نبی، ایمان میں ہمارا نبی، کلمہ میں ہمارا نبی، عرش پر ہمارا نبی، فرش پر ہمارا نبی، لوح پر ہمارا نبی۔ سنو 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 سنو، یہ 12ویں کو جو آنے والا ہے نا، یہ جو چاند کو 2 ٹکڑے کرنے والا ہے نا، یہ جو کنکریوں سے کلمہ پڑھانے والا ہے نا، یہ جو پتھروں کو چلانے والا ہے نا، یہ پہاڑ کو جو چلانے والا ہے نا، یہ سورج کو جو پلٹنے والا ہے نا، یہ جو کنکریوں کو کلمہ پڑھانے والا، درختوں کو قدموں میں چلانے والا جو ہے نا، یہ کوئی اور نہیں، ہم گناہگار، سیاہکار، بدکار کو بیڑا پار کرنے والا محمد رسول اللہ ہمارا نبی ہے، ہمارا نبی ہے۔ کوئی کہے ان مسلمانوں کے پاس کیا ہے، کوئی کہے کس مسلمانوں کے پاس کیا ہے، آپ کہنا کسی کو ناز ہے اپنی صدارت پر، کسی کو ناز ہے اپنی عدالت پر، کسی کو ناز ہے اپنی سخاوت پر، کسی کو ناز ہے اپنی دولت پر، اور ہم گناہگار کو تو اس بات پر ناز ہے کہ محمد رسول اللہ کوئی اور نہیں، ہمارا نبی ہے، ہمارا نبی ہے، ہمارا نبی ہے۔ سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے، اس اونچوں سے اونچا ہمارا نبی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایک نبی کی تعریف کرنے کا انداز ہوتا ہے سنیوں کا، اور ایک ہوتا ہے دیوبندیوں۔ نبی کو یتیم کہہ کر چھوڑ دینا، نبی کو اپنی طرح بشر کہہ دینا، ان کو کون سمجھائے جن کے عقل پر ختم اللہ علی قلوبہم کا مہر لگ جائے، کون سمجھائے؟ ارے میرا نبی گنگوں کو بول دے بتا من انا، میں کون ہوں، تو گنگا بولنے لگتا انت محمد رسول اللہ، آپ محمد رسول اللہ ہے۔ میرا نبی کو میرے نبی جب وضو کرتے تھے تو وضو کے 10 سالہ شریف کو بچے ہوئے پانی کو لینے کے لیے صحابہ اس طرح ٹوٹتے تھے جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر دیں گے، جیسے آج کل کا مسلمان بریانی دیکھ کے ٹوٹ پڑتا ہے، جس کو جس سے محبت ہے اس کے لیے مرتا ہے۔ میرے نبی سے صحابہ کو محبت تھی، نبی کے لیے مرتے تھے، نبی کے لیے مرتے تھے، اور دیکھنے والوں نے دیکھا اور کہا کہ قسم خدا کی میں نے ایران کے بادشاہوں کو دیکھا، میں نے فارس کے بادشاہوں کو دیکھا، میں نے مصر کے بادشاہوں کو دیکھا، سب کے غلاموں کو دیکھا، لیکن جس طرح میں نے محمد کے غلام کو محمد کی غلامی کرتے دیکھا کسی کو بھی نہ دیکھا، جس طرح محمد کے غلام کو دیکھا کسی کو نہ دیکھا۔ ارے محمد کے غلام کے جیسا کسی کو نہ دیکھا تو محمد کے سردار کے جیسا کسی کو کیسے دیکھ؟ محمد کے غلام کا کوئی جواب نہیں تو محمد کے سردار کا عالم کیا ہوگا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اعلیٰ حضرت
عظیم البرکت مجدد دین و ملت سید سرکار امام احمد رضا خان علم کے چٹان فرماتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، دہاں میں زبان تمہارے لیے، بدن ہے جان تمہارے لیے۔ اور میرے امام نے یوں ہی نہیں کہا زمین و زمان تمہارے لیے، ایسے ہی نہیں کہا، بلکہ جب میرے امام نے دیکھا کہ یہ وہ ہے جن کے انگلیوں کے اشارے سے چاند دو ٹکڑا ہو جاتا ہے، تب جا کر میرے امام نے کہا ہے زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ میرے امام نے یوں ہی نہیں کہا، بلکہ میرے امام نے دیکھا یہ وہ ہے جن کے انگلیوں سے پانی کے چشمے نکلتے ہیں، یہ وہ ہے جن کے اشارے سے پوری دنیا بنی ہے، یہ وہ ہے جن کے اشارے سے سورج پلٹتا ہے، یہ وہ ہے جن کے اشارے سے کنکریا بھی کلمہ پڑھتا ہے، یہ وہ ہے جن کے اشارے سے درخت بھی چل پڑتا ہے، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے آدم بنے اور آدم کو صفی اللہ کا لقب ملا، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے ابراہیم بنے اور ابراہیم کو خلیل اللہ کا لقب ملا، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے موسیٰ بنے اور موسیٰ کو کلیم اللہ کا لقب ملا، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے عیسیٰ بنے اور جن کی وجہ سے عیسیٰ بنے اور عیسیٰ کو روح اللہ کا لقب ملا، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے اسماعیل بنے اور اسماعیل کو نبی اللہ کا لقب ملا، ارے یہ وہ ہے جن کی وجہ سے جنت بنی، یہ وہ ہے جن کی وجہ سے جنت سجی، ارے یہ وہ ہے جن کی وجہ سے حور بنی اور جن کی وجہ سے حوروں کو حسن ملا، عرش فرش لوح قلم تمام چیزیں میرے نبی کی وجہ سے بنی۔ تب جا کر میرے امام نے کہا ہے یہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، آقا دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے داماد۔ اور دیکھو میرے امام سنیوں کے نبی کی تعریف کرنے کا انداز، سنی کس طرح نبی کی تعریف کرتے ہیں، غور کرو۔ میرے امام کہتے ہیں جس کو پر سے مہر سمجھا ہے جہاں اے منیمو، جس کو پر سے مہر سمجھا ہے جہاں اے منیمو، ان کے خوانے جد سے ہے ایک نان سختا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، غور کرو، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس کو دنیا سورج کی ٹکیا سمجھتی ہے، جس کو دنیا سورج کہتی ہے، اس سورج کی حقیقت کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اس سورج کی حقیقت یہ ہے کہ سورج میرے نبی کے دسترخوان کی ایک جلی ہوئی روٹی ہے۔ غور کرو، یہ سورج میرے نبی کے دسترخوان کی ایک جلی ہوئی روٹی ہے۔ اے لوگوں، میرے نبی کے دسترخوان کی جلی ہوئی روٹی کا یہ عالم ہے کہ پوری دنیا کو اجالا کرتا ہے، پوری دنیا کو روشن کرتا ہے۔ تو ذرا سوچو میرے نبی کے دسترخوان کی صحیح روٹی کا عالم کیا ہوگا، صحیح روٹی کا عالم کیا ہوگا۔ اور جب جلی ہوئی روٹی کا یہ عالم ہے کہ جب ہم اسے دیکھیں تو آنکھ چودھی آ جاتی ہے، ہم اسے نہیں دیکھ سکتے، تو سوچو اس نور والے نبی کے نور کا عالم کیا ہوگا۔ تبھی تو شاعر نے کہا ہے قدموں میں جبھی کو رہنے دو، قدموں میں جبھی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا۔ ارے دنیا چاند پر جا کر فخر کرتی ہے، سوچو اس نبی کا کیا عالم ہوگا جس کا کھلونا ہی چاند تھا، جس کا اشارہ پہاڑ تھا، جس کا اشارہ صدر تھا، اس نبی کا کیا عالم ہوگا۔ سنیو بن دیکھے اتنا مجمع ہے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا، دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوان، میرے نبی کی تعریف سننا چاہتے ہو، میرے نبی کی عزت کا مقام دیکھنا چاہتے ہو، میرے نبی کی عظمت سننا چاہتے ہو، سنو اور دیوانیوں تم بھی سنو، اور عقل پہ جو بیوقوفی کا پردہ ہے اسے ہٹا دو اور سب مل کے بولو میرا نبی سرور بنی آدم ہے، میرا نبی روح روان عالم ہے، میرا نبی تعدیل ارکان اسلام ہے، میرا نبی اشرف الاشرف ہے، میرا نبی اکرم الاکرم ہے، میرا نبی نور الانوار ہے، میرا نبی بحر الانوار ہے، میرا نبی لسان الحجت ہے، میرا نبی دلیل الخیرات ہے، میرا نبی حافظ حدود شریعت ہے، میرا نبی ماہی کفر و بدعت ہے، میرا نبی شمس الضحیٰ ہے، میرا نبی نجم الہدیٰ ہے، میرا نبی بدر الدجیٰ ہے، میرا نبی مفتاح الدرا ہے، میرا نبی شمس الضحیٰ ہے۔ ارے میرا نبی
अजीज है, मेरा नबी शफी है, मेरा नबी खलील है, मेरा नबी हबीब है, मेरा नबी महबूबुल्लाह है। अरे मेरा नबी वजह तकलीफ कायनात है। अरे सुनो, मेरा नबी खुदा से कम लेकिन सबसे बड़ा है, खुदा से कम लेकिन सबसे बड़ा है। तभी तो आला हज़रत फरमाते हैं, सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे है उस ऊंचों से ऊंचा हमारा नबी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवारों, मेरे नबी का मकाम देखना चाहते हो, मेरे नबी का अजमत देखना चाहते हो, सुनो। हजरत आमना कहती है, जब मोहम्मद मेरे गोद में आए, मोहम्मद मेरे गोद में है, अभी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ के पेट में है। हजरत आमना कहती है, जब मोहम्मद मेरे पेट में आए, मेरे गोद में आए, शिब अतहर में आए, तो जमीन में सजर हजर चरीन परीन सब मरहबा की आमद सदाई दे रहे थे, मरहबा की सदाई दे रहे थे। सुनो, ये सुन्नियों का नारा नहीं है सरकार की आमद मरहबा, ये हमारा नारा नहीं है, बल्कि मेरे आका की आमद से पहले सरकार की आमद मरहबा का नारा गूंज उठा था और लग रहा था। सुनो, हजरत आमना कहती है कि जब मोहम्मद मेरे गोद में आए, मैं कुएं के पास जाती थी, जैसे पानी निकालना चाहती थी, कुएं से पानी खुद ब खुद निकल आता था, खुद ब खुद निकल आता था। सुनो, मेरे नबी की अजमत देखना चाहते हो, मेरे नबी की इज्जत का मकाम देखना चाहते हो, मर्तबा देखना चाहते हो, उरूज देखना चाहते हो, देखो। हजरत हलीमा कहती है कि जब मैं मोहम्मद को लेकर आई, मोहम्मद के बचपन में अदालत ये थी, मोहम्मद का इंसाफ ये था कि जब मोहम्मद दूध पीते थे तो एक जानिब से दूध पीते थे और दूसरे जानिब से मेरे सगे बेटे के लिए छोड़ देते थे। सुनो, मेरे नबी की तारीफ सुनना चाहते हो, सुनो। मेरे नबी जब पैदा हुए, सुरमा लगा हुआ था, बाल सवारे हुए थे, खतना किया हुआ था, तेल लगा हुआ था। मेरे नबी की तारीफ सुनना चाहते हो, सुनो। हजरत अब्बास कहते हैं, या रसूल अल्लाह, मैं आपका चचा हूँ, आपका बचपन देखा हूँ, आपको मैंने खेलते देखा है, आपको मैंने बचपन में देखा है। या रसूल अल्लाह, एक मरतबा मैंने क्या देखा, आप झूले में थे, आप झूले में थे और जिधर उंगली का इशारा करते थे, या रसूल अल्लाह, चांद उधर उधर घूमता था, चांद उधर उधर घूमता था। मेरे नबी कहते हैं, ए मेरे चचा, आपने तो ये देखा है कि चांद उधर उधर घूमता था, मुझे तो ये भी याद है कि चांद मुझसे बातें करता था, मैं चांद से बातें करता था। मेरे नबी की इज्जत देखना चाहते हो, मेरे नबी की फरमाबरदारी देखना चाहते हो, देखो। नमाज फर्ज है और मेरे नबी की फरमाबरदारी भी फर्ज है। ये दो फर्ज जब इकट्ठा हो जाए, एक तरफ नबी की फरमाबरदारी और दूसरी तरफ नमाज, तो उस वक्त नमाज को छोड़ दो, लेकिन मेरे नबी की फरमाबरदारी को ना छोड़ो। नमाज की फर्जियत से ज्यादा मेरे नबी की फरमाबरदारी फर्ज है। और जैसा कि मकाम साहबा में अली ने करके दिखाया है, नमाज असर नबी की नींद के खातिर छोड़ दी है और अली ने दर्ज दिया है, नमाज छूटे तो छूट जाने देना, सब कुछ छूटे तो छूट जाने देना, लेकिन नबी की फरमाबरदारी मत छोड़ना, नबी की इज्जत करना मत छोड़ना। तभी तो शायर ने कहा है, मकाम साहबा में अली ने क्या दिया और क्या ले लिया। अरे असर देकर गोद में काबे का काबा ले लिया, काबे का काबा ले लिया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवारों, मेरे नबी का मकाम देखना चाहते हो, मेरे नबी की इज्जत देखना चाहते हो, अगर आपका दिल नहीं लगता है तो आप कश्मीर की वादियों में, आप मालदीव वगैरह दूसरे मुल्कों में आप खूबसूरत नजारों में घूमने जाते हो, आप जगह जगह घूमने जाते हो ताकि आपका दिल लग जाए, आपका मन लग जाए। लेकिन सुनो, सहाबा कहते हैं, जब हमें कोई तकलीफ पहुंचती थी, जब हमारा दिल नहीं लगता था, तो हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में जाते थे और चेहरे मुस्तफा देखते थे। जैसे ही चेहरे मुस्तफा देखते थे, हमारी तकलीफें दूर हो जाती थी, हमारा गम दूर हो जाता था। तभी तो शायर ने कहा है, प्यारी सूरत हंसता चेहरा, प्यारी सूरत हंसता चेहरा, मुंह से झड़ते फूल, अरे नूर का पुतला, चांद से उजला, हक का प्यारा रसूल, नबी जी अल्लाह अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे नबी की इज्जत देखना चाहते हो, मेरे नबी का मकाम देखना चाहते हो, मेरे नबी की इज्जत का मकाम देखना चाहते हो, देखो। हजरत जाबिर कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने सबसे पहले किस चीज को पैदा फरमाया। नबी कहते हैं, जाबिर सुन, अल्लाह ने सबसे पहले तेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया है, सबसे पहले मेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। पता क्या चला है, पता क्या चला, आदम सफीउल्लाह बने, मेरे नबी के नूर से बने, मूसा कलीमुल्लाह बने, मेरे नबी के नूर से बने, ईसा रूहुल्लाह बने, मेरे नबी के नूर से बने, जिब्रील बने, मेरे नबी के नूर से बने, मिकाईल बने, मेरे नबी के नूर से बने, इसराफिल बने, मेरे नबी के नूर से बने, इस्राइल बने, मेरे नबी के नूर से बने, जन्नत बनी, मेरे नबी के नूर से बनी, जन्नत सजी, मेरे नबी के नूर से सजी, अर्श फर्श लौह कलम दुनिया की तमाम चीजें बनी, तो सबके सब
आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे नबी का मकाम देखना चाहते हो, मेरे नबी का रुतबा देखना चाहते हो, देखो देखो हज़रत अब्बास कहते हैं या रसूलल्लाह, आगे नमरूद जो इब्राहिम पर बाग बनी थी, बाग, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आपको इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नस्ल से आना था, नस्ल से आना था। और सुनो, हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस गरीब फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम का सजदा करो, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आदम अलैहिस्सलाम के पेशानी में नूरे मुस्तफा जगमगा रहा था। आदम की तौबा कबूल हो रही है, वसीला मुस्तफा बन रहे हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से निकाले जा रहे हैं, वसीला मुस्तफा बन रहे हैं। यूसुफ कुएं से निकाले जा रहे हैं, वसीला मुस्तफा बन रहे हैं। तमाम चीजें बनी मेरे नबी के वसीले से बनी, मेरे नबी के वसीले से बनी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे नबी का मकाम देखना चाहते हो, मेरे नबी का रुतबा देखना चाहते हो, देखो अपने दिल को मुनव्वर करो, अपने दिल को रोशन करो। देखो मेरे नबी का मकाम क्या है। मेरे नबी का मकाम ये है कि रब फरमाता है अगर मोहम्मद को पैदा करना मकसूद न होता तो मैं दुनिया में किसी चीज को पैदा न करता, आपको भी न करता, मुझे भी न करता, किसी अंबिया को भी पैदा न करता। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे नबी का मकाम, मेरे नबी का मकाम क्या है। रब फरमाता है व रफ़अना लका ज़िक्र, ए महबूब हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। रफ़अना फेले मादी पास्ट टेंस का इस्तेमाल किया और रब ने फरमाया हमने बुलंद कर दिया, इतना बुलंद कर दिया। महबूब नमाज में जिक्र आपका, तौरात में जिक्र आपका, इंजील में जिक्र आपका, कुरान में जिक्र आपका, अर्श में जिक्र आपका, फर्श में जिक्र आपका। मुल्क के कुछ उठा के देख लो, हर जगह महबूब जिक्र आपका है, आपका है। और एक शेर याद आ गया, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर ही लगाइए तेरी ही दास्ता है। क्या है? आज मुल्क का गोशा देख लो, आज किनारा किनारा देख लो, कस्बा कस्बा देख लो, क्या मिलेगा? हर जगह मेरे नबी का तारीफ मिलेगा, मेरे नबी का चर्चा मिलेगा। हर घर पर नबी का झंडा लहराता हुआ नजर आएगा, हर घर पर नबी के नाम से लाइट लगी हुई नजर आएगी। तभी तो कहा है अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पर तुरफा धूमधाम, कान जिधर ही लगाइए तेरी ही दास्ता है। नबी तेरा ही चर्चा है, नबी तेरा ही मकाम है, तेरा ही जिक्र है। मैंने सोचा मेरे नबी की तारीफ की यही हद है, मेरे नबी की तारीफ का मकाम यही है। लेकिन मैंने सोचा नबी का सबसे बड़ा मद्दाह वो होगा, नबी का सबसे बड़ा तारीफ करने वाला वो होगा जो सबसे बड़ा आशिक रसूल होगा। मैं फिर आला हजरत की तरफ, तो आला हजरत फरमाते हैं अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की देखनी है, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। आला हजरत कहते हैं दुनिया वालों ने, जमीन वालों ने अभी मेरे नबी की तारीफ की एक झलक देखी है, एक झलक देखी है। ये कौन हो सकता है? ये चांद कौन है जो मेरे नबी के इशारे से न टूटे? ये पहाड़ कौन होता है जो मेरे नबी के इशारे से न चले? ये कंकरियां कौन होती है जो मेरे नबी के इशारे से कलमा न पढ़े? ये कौन होता है जो मेरे नबी के इशारे से न पढ़ते? सूरज की क्या मजाल, चांद की क्या मजाल, ये सब कोई तारीफ नहीं है। आला हजरत कहते हैं नबी की असल तारीफ तो ये है कि अर्श हक है, मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, फर्श में नहीं, जमीन पे नहीं। अरे देखनी है तो हश्र में देखेंगे इज्जत रसूलुल्लाह की। वो क्या है? आला हजरत फरमाते हैं अर्श हक है, मसनद रिफात रसूलुल्लाह की। तफसीर में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हश्र के मैदान में तख्त बिछाया जाएगा और उस तख्त पर एक कुर्सी रखी जाएगी और उस कुर्सी पर मोहम्मद रसूलुल्लाह को बैठाया जाएगा। ये वही मैदान महशर है जहां पर तमाम अंबिया इधर गैरी की सदाएं देते होंगे। ये वही मैदान महशर है जहां हैबत इलाही से, खौफ इलाही से सब रास्ता कांपता होगा। ये वही मैदान महशर है जहां गुनाहों से लोग परेशान होंगे, अज़ाब में मुब्तला होंगे, लेकिन उसी वक्त मेरे आका कुर्सी पर बैठे होंगे, कुर्सी पर बैठे होंगे। तभी तो आला हजरत फरमाते हैं अर्श हक है, मसनद रिफात रसूलुल्लाह की देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। अल्लाह वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह की सबसे बड़ी शान है, अल्लाह की सबसे बड़ी मिसाल है। सारी बुलंदी, सारी मिसालें सब अल्लाह के लिए है और अल्लाह की सबसे बड़ी शान का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह है। कोई पूछे कि अल्लाह की सबसे बड़ी शान क्या है?
تو کہنا اللہ کی سب سے بڑی شان کا نام محمد رسول اللہ ہے، اللہ کی شان کا عنوان محمد ہے، اللہ کے ذکر کا عنوان محمد ہے، اللہ کی رحمت کا عنوان محمد ہے، اللہ کی محبت کا عنوان محمد ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ کا عنوان محمد ہے، ذکر اللہ محمد ہے، رحمت اللہ محمد ہے، نبی اللہ محمد ہے، صاحب قرآن محمد ہے، صاحب لغات محمد ہے، صاحب معراج محمد ہے، اور سب کچھ محمد ہے۔ باقی جتنی چیزیں ہیں سب محمد کی خیرات ہے، محمد کا صدقہ ہے۔ سب کچھ میرے نبی، جتنی مثال ہے، جتنی تعریف، سب میرے نبی کی مثال ہے، اور باقی جو بچ گیا سب میرے نبی کی خیرات ہے، صدقہ ہے۔ وما علیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔